हेलो जी अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक थी गया व्लॉग दे अंदर उम्मीद है खैरियत नाल सो अल्हम्दुलिल्लाह सब खैर आफियत नाल है तुसा देखदे पे वे सारा चैनल वेला पेंडू मैं तोरा मेजबान इजाद अहमद आज दे व्लॉग विच आपां पंज ए जे मुश्किल तरीन चैलेंज करे सो जिन्ने विच लोगां दी हेल्प थी वे यानी कि मदद थी वे तां सारे नाल ई काम विच तावन करे सन फिदा हुसैन भाई उस तो बाद कैमरामैन हुसैन सारे उस्मान भाई ओए हेलो तो इंशाल्लाह चलते हैं अब दे काम की तरफ। फिलहाल छोटा जा काम है जरा ये शुरू करने पे आए कई बठल तैयार है तो चलो यार ठीक है निकलते हैं। चलो हाँ भाई उस्मान ड्राइवरी का यार फाइनली खाई असा पहुंच जाए हैं अपनी पहली लोकेशन ते जिथा के पहला चैलेंज यानी कि पहली मदद करेसूँ इंशाल्लाह। तो भाई सारे नाल मौजूद हैं ये पूरी पक्की बिल्कुल पिछों वाली कुछ ठीक है लेकिन इत्थे जड़ा है ना बहुत वड्डा खड्डा थिया पे ये आवाम को बहुत तंग करें। अज दे व्लॉग इंशाल्लाह आप एक बिल्कुल इन मिट्टी पैसों कोई थोड़ी जी बजरी है तो ये चार साढ़े सौ इंशाल्लाह। तो चलो यार पढ़ो बिस्मिल्लाह नाल खैर दे। तो इजाज भाई मेहनत करें पे इन रोड को बनाने की कोशिश करें पे तो मेरे को पगार चुटे खड़े हो नेकी का काम करना पौंदे हाल तो हिको चैलेंज साह चाड़ गए ओए चलो कोई गाल नहीं नेकी का काम कर दे पे चल जा धूड़ पटिया चल छोटे वो कहीं ज्यादा नहीं कमा था जान बन चैलेंज पूरा करने ना जवान मोबाइल शोबाइल खेलना है तो मोबाइल जड़िया पे तो बर्फ का काम नहीं चले ना तो दोस्तों भाई होनी लगे खड़े तो मैं पसीनो पसीन थी गया थोड़ा थक गया रेस्ट करें पालने तो बाद काम वावा ही है था हाँ कमानी तो रसी ओए कोई गाल नहीं नेकी दा काम साढ़े जा पूरी थी गई है हुन ए रहेगी थोड़ी जी हुन इथों मेरे ख्याल बैठा ना सकना पे हां बैठल बिल्कुल बैठल चा जोल तू ही खणी में कूट मारते वहां तू इधर ही कम करवा गए ना मने केले दा वेला खणी थिया मान जरी मिट्टी वावा पोसी किथों ना बारूंगा ये जा ठीक पे हां तो बाहर के ना ये पक्की जाए सोनी जाए माशाल्लाह भैया तारा हक ता बन दे इतना सीमेंट बजरी चाहो तो सीमेंट लाओ ठीक है ना बजरी पई है 9.5 अच्छा चल ठीक है तू चल चावनी पे चावल है क्या है मोटे नंबर लप्पा बने पिया अल्लाह से कह दी तो सही तो हम उधर पीछे एक काम करे पड़े ना ब्रदर आप तो नहीं पता है मेरी जात दिखा दे चलो सही कहीं बहाने तो करें खड़े हैं है ना हेलो एक वो ये ना नथ वाली बोल नहीं पड़ा है नहीं वो जाई पाए गई बड़े सवाल नेक्स्ट व्लॉग है
رزلٹ سونا آدھے ہیں سونا چوار سونا آنے کیوں تھکیا تھا کہ نہیں کھڑے ہمت کر نیکی دا کام ہے ہمت کر کرنا کھڑا کیوں حال ہے ہائے ہائے شکر ہے الحمدللہ ماشاءاللہ اچھا لگدا پے آج پتہ لگتا پہ بھی نیکی دا کام کرنا کتنا سکون آتا ہے تقریباً ادھا کام موک چکے ادھا رہ چکے پاس ہندو تو تر پر ایک بجری پئی ہے بجری پا رہے سو تو انشاءاللہ ایک کام سونا وی پی تھی ویسے کیویں بھائی جان جلو ہن بٹھل بھرو بجری نہیں حالی مٹی دی کمی مٹی کام پوری پورا کرو ٹھیک ہے اے جا حالی اے جا تھوڑی ماڑی پئی ہے بس کر ہن مٹی سائے ہن کو بجری دے بٹھل سے ابے کیا کرے پانی مار پانی مرندے وے بٹھل جا ہویا بٹھل جا ابا صحیح ہے بٹھل کام چالو ایسی اوکے پانی مار تو تھوڑی بجری ساڈے سن بڑا وی بھی مول بنے ہے نا ہٹانے چلو مضبوطی تھی ویسی ਤਾਂ ਵੀਵਰਸ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਵੇ ਹੁਣ ਮਿੱਟੀ ਪਾ ਤੇ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਤੇ ਪਾਣੀ ਪੈਂਦੇ ਪਏ ਤਾਂ ਕਿ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਥੀ ਵਣੇ ਬਾਰਿਸ਼ ਦੇ ਇਮਕਾਨ ਹਨ ਤਾਂ ਕਹਣਾ ਜਰਾ ਆਸੀ ਵੀ ਫਿਲਹਾਲ ਕਿਤੇ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਥੀ ਵਣੇ ਤੇ ਇਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲ ਹੁਣ ਪੈਨੇ ਬਜਰੀ ਥੋੜੀ ਜੀ 3-4 ਬੱਠਲ ਜਿਹੜੇ ਆਸਨ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਰੈਸਟ ਕਰ ਗਏ ਨੋ ਵਾਲ ਹਾਂਜੀ ਇਹਦਾ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਯਾਰ ਇੱਕ ਬੋਤਲ ਤਾਂ ਥੀ ਵਣੇ ਯਾਰ اللہ دیسی بوتل ہیں منگوا یار آج منگوا سیٹ بندہ ہے وہ ہوا لوا دے اکاؤنٹ غربت فیور رہے ہن بجری اوتے سٹنے پے ہیں تاکہ تھوڑی مضبوطی اچھی تھی ونے فائنلی گائز سارا کام تھی چکے کہ ہوں دیکھو نظارہ ماشاءاللہ کیا ہی بات ہے بجری بھی ساڑ دیتی ہے پانی پا دیتے ہے مٹی پا دیتی ہے تے ہوں اتو وال ایک دفعہ رکشا وال اتوں لگا تے چیک کرے سوں کہ کیویں دا ماحول ہے ہاں صحیح کام سونا نہیں تھی گیا الحمدللہ بالکل زبردست کام تھی گیا یار فیور فائنلی یہ چیلنج تھی کہ کمپلیٹ چھوٹا سا چیلنج ہے ماشاءاللہ ٹھیک ہے کمپلیٹ تے اتنا کرنے پہ ولوگ دا اختتام یا باقی چیلنج تو اگلے ولوگ دیکھے سو انشاءاللہ اگر تساں بھی کوئی سب چیلنج دینا چاہتے ہوئے تو دے سکتے ہوئے اسا تابعدار ہے انشاءاللہ تو چیلنج قبول کرے سوں باقی لاگو تھی گیا چلو یار سمیٹو کایاں شایاں تو چلو نکلو یار ٹھیک دی گیا کئی اپنے وہ پر لیے اے انہاں دی مالکاں دی رکھو چل یار